बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि जितने भी सुनने वाले हैं सब खैर और आफियत से होंगे। आप लोगों की हमद है, ठीक। और ये अख्तर शिरानी इनके शायर हैं। अख्तर शिरानी ये हमद लिखी है। सबसे पहले इसकी तलफ़ुज़ को सीखना पड़ेगा आप लोगों को, और जो उस्ताद है वो आप लोगों को पढ़ाएगा और बच्चे जो हैं वो सीखेंगे कैसे इसको पढ़ना है। पहले तो इसका तलफ़ुज़ आपको ठीक आने चाहिए, उसके बाद आपको इसके अल्फाज मायने आने चाहिए, पता होना चाहिए कि ये इस चीज़ का ये लफ्ज़ है, इसके दूसरे मायने ये हैं। उसके बाद नसर और फिर तशरीह, ठीक। ये इसी तरह आपको इसकी जो हमद है इसको हल करना है। ऊपर जो तलफ़ुज़ हैं वो है समय, संसार, निखारे, वहदत, संवारे और अज़मत। समय का मतलब होता है वक्त, ठीक। संसार जहान, आलम दुनिया, निखारे निखर जाना, साफ करना, वहदत एक अकेला तौहीद, संवारे इस्लाह करना, संवार लेना, सुथरा करना, अज़मत बड़ाई। देखें ज़रा, खुदा की कुदरत के हैं नज़ारे, ज़मीं पे फूल आसमां पे तारे। समय है ये कैसे प्यारे प्यारे, ज़मीं पे फूल आसमां पे तारे। पहले इसकी नसर देखें। नसर होता है जो कि आपने इसका जुमला एक किस्म का बना देना है, शेर को जुमलों में अदा करना। जैसे खुदा की कुदरत के हैं नज़ारे, तो खुदा की कुदरत के नज़ारे हैं कौन से? ज़मीन पे फूल आसमां पे तारे। ज़मीन पे जो फूल हैं और आसमान पर जो सितारे हैं वो खुदा की कुदरत के नज़ारे हैं। समय है ये कैसे प्यारे प्यारे, ज़मीन पे फूल आसमां पे तारे। समय, समय होता है वक्त। कौन सा वक्त प्यारा है? ज़मीं पे पूरा आसमां पे तारे, मतलब जो वक्त बदलने वाला, जो ख़ज़ां है, बहार है जिसमें फूल खिलते हैं, गर्मियों में सितारे निकलते हैं, सर्दियां हैं, यानी चारों मौसम जो हैं वो शायर जो अख्तर शिरानी हैं उन्होंने उसकी तारीफ़ की है और कहा है कि ये बहुत ही प्यारे हैं। ज़ाहिर वक्त बदलता है, बारिश है, कोई भी मौसम है वो बहुत ही प्यारा है, रात है दिन है, तो वो उसने इसमें बयान किया है। अब इसकी तशरीह में ज़रा आते हैं, तो क्योंकि ये छोटे लेवल की हमद है तो हम इसको इतना ब्रीफ नहीं करेंगे, इतनी तफसील पे नहीं जाएंगे, हम बिल्कुल शॉर्टली इसको देखेंगे। इसमें शायर अख्तर शिरानी कहते हैं, अल्लाह ताला की हम दो तारीफ़ बयान कर रहे हैं, ठीक है। वो कहते हैं कि खुदा की जो शान है उसके क्या ही नज़ारे हैं कि ज़मीन पे फूल हैं और आसमान पे सितारे चमक रहे हैं, और ये मौसम जो आने आते जाते हैं ये बहुत खूबसूरत है, ठीक। ये हो गया। इसके बाद है दूसरा शेर देखें, दूसरा बंद देखें कि वो सारे संसार का खुदा है, सब उसकी कुदरत ही से बना है, उसकी कुदरत ने है निखारे, ज़मीं पे फूल आसमां पे तारे। वो सारे संसार, संसार क्या है? जहान है, जहान को कहेंगे, आलम को कहेंगे। सारे संसार यानी जितने भी आलम हैं, चाहे वो आलम बला है या आलम अरवाह है या आलम जो दुनिया में, ठीक। इसके वो सारे खुदा है, पैदा करने वाला है, सब उसकी शान से बना है, उसकी कुदरत से बना है, उसकी ताकत से बना है। उसी की कुदरत ने है निखारे, निखार दिए हैं, बना दिए हैं, संवार दिए हैं, रंग और रूप दे दिया है। किस चीज़ को? ज़मीन के फूल और आसमान के सितारों को, यानी वो उनको चमकदार और रोशन बना दिया। साथ मैंने तशरीह भी बता दिया आप उनको, साथ नसर भी बता दी। इसकी नसर जो है वो सेम ही है, तशरीह भी इतनी मुश्किल नहीं है, और ये बहुत ही मज़े की उन्होंने हमद लिखी है अख्तर शिरानी ने। अगला शेर देखें। इसके टोटल 4 बंद हैं, और देखें तीसरा वाला, ये बाग ऐसे खिलाए किसने, चिराग ऐसे जलाए किसने, ये सब खुदा ही ने है संवारे, ज़मीन पे फूल आसमां पे तारे। ये बाग ऐसे खिलाए किसने, अब सवालिया पूछ रहा है। ये शायरों का ये बहुत मज़े का अंदाज़ होता है कि वो सवालिया अंदाज में भी पूछते हैं
جوابیہ انداز میں بھی پوچھتے ہیں، اس کو استفہامیہ انداز کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی جس میں سوال کیا گیا، یہ باغ ایسے کھلائے کس نے، ٹھیک، چراغ ایسے جلائے کس نے، باغ کون سے ہیں، یہ باغ ایسے دنیا کا بھی باغ ہو سکتا ہے، ٹھیک، چراغ ایسے جلائے کس نے، چراغ کون سے ہیں، جیسے رات کو چاند نکلتا ہے، چمکتا ہے، ستارے چمکتے ہیں، دن کو سورج نکل آتا ہے، یہ سارے چراغ ہیں۔ چراغ کا مطلب ہوتا ہے دیا، ٹھیک، پہلے زمانے میں جو دیے ہوتے تھے، روشنی، دیا، روشنی، چراغ، اس کو چراغ جلائے کس نے، ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے جلائے ہیں، یہ سب خدا ہی نے ہے سنوارے۔ اب اس کا پہلے سوال کرتا ہے، پھر اس کا جواب دیتا ہے، زمین پہ پھول آسماں پہ تارے، ٹھیک ہے، یہ سیم ویسے ہی رہ گیا، سنوارے یعنی اصلاح کرنا، اس کو خوبصورت بنا دینا، نکھار دینا، ٹھیک۔ آخری دیکھیں، خدا کی عظمت کے گیت گاؤ، خدا کی وحدت کے گیت گاؤ، پہلے عظمت کے پھر وحدت کے۔ عظمت کیا ہے؟ بڑائی، ظاہر ہے وہی تکبر اور اس کی شان کے لائق ہے، تکبر کرنا، اس کی بڑائی بیان کرنا، اسی کی گیت گاؤ یعنی اس کے ہی گن گاتے رہو۔ خدا کی وحدت کے گیت گاؤ، وحدت کیا ہے؟ اکیلا توحید، یعنی بالکل اکیلا تنہا، ٹھیک، اس کی قدرت کے گیت گاؤ۔ خدا کی کرتے ہیں حمد سارے، حمد کیا ہے؟ پہلے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ حمد کی تعریف کیا ہے۔ حمد ایسی نظم کو کہتے ہیں، ٹھیک، اردو میں حمد ایسی نظم کو کہتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف، حمد و ثنا بیان کی جائے، اس کو حمد کہتے ہیں۔ اور زمین پہ پھول آسماں پہ تارے، زمین پہ جتنے بھی پھول ہے، گھاس ہے، صرف انسان ہی نہیں بلکہ کائنات میں ہر چیز، چاہے وہ پتھر ہے، کوئی بھی چیز ہے، گھاس ہے، پتھر ہے، حیوان ہے، جو بھی جتنی بھی دنیا میں کائنات میں ذرے ذرے، ریت کے ذرے، ہر چیز اللہ تعالیٰ کی جو حمد و ثنا ہے وہ بیان کرتے ہیں، ٹھیک۔ اور آسمان پہ تارے، نہ صرف تارے، چاند، سورج، اور بھی جتنی مخلوق آسمانوں میں ہے وہ ساری اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے ہیں۔ یہ احمد شیرازی نے بہت ہی کمال کی جو نظم ہے وہ لکھی ہے، اور امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ آپ لوگوں نے اس کو جو ہے وہ اچھے طریقے سے پڑھنا ہے، اس کو یاد کرنا ہے، اور کمنٹ میں آپ لوگوں نے اس کو ضرور بتانا ہے کہ آپ لوگوں کو یہ کیسی لگتی ہے، اس کی تشریح، اس کے الفاظ معنی جو ہیں وہ بھی، اور اس کی جو نثر ہے وہ بھی آپ لوگوں نے اچھے طریقے سے اس کو پڑھنا بھی ہے، سننا بھی ہے، اور اس کی پریکٹس بھی کرنی ہے۔ نیکسٹ انشاءاللہ جتنی بھی آپ لوگ کوئی بھی ایک نظم پڑھ لیتے ہیں تو پھر نیکسٹ جتنی بھی ہوتی ہیں آپ